अस्सलाम वालेकुम। ज़ाहिर उर्दू चैनल पर आपको एक बार फिर खुश आमदीद। आज की वीडियो का जो हमारा उन्वान है, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, कि गालिब की तसानीफ़ और तालीफ़ात का हम जायज़ा लेंगे। इससे पहले भी मैं एक वीडियो जो है वो इस मौजू पर बना चुका हूँ और ये उस वीडियो का दूसरा हिस्सा है। और आज की वीडियो में जो किताबें शामिल हैं जिनका हम जायज़ा लेंगे, जिनके बारे में हम मालूमात जो है वो जानेंगे, उनमें इंशाए गालिब, तेग़ तेज़, पंज आहंग, महर नीम रोज़, दस्तंबो, काते बुरहान और दरफिश काव्यानी जो हैं वो शामिल हैं। इसके अलावा जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उनसे ये रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को शेयर करें और अपनी राय का इजहार जो है वो कमेंट की सूरत में लाजमी जो है वो किया करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज की जो किताबें शामिल हैं गालिब की, वो कौन कौन सी हैं और उनकी क्या खसूसियात हैं। सबसे पहले जो हमारे पास किताब आ रही है वो है इंशाए गालिब। इंशाए गालिब जो है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसको मुरतब जो है वो रशीद हसन ख़ान ने किया था और इदारा यादगार गालिब कराची की तरफ से शाया किया था। इसकी किताब की अगर हम पस मंज़र में जाएं तो हमें ये मालूम होता है कि ये किताब जो है वो तलबा की तालीम के लिए जो है वो लिखी गई थी। दिल्ली कॉलेज में ज़ियाउद्दीन ख़ान साहब जो हैं वो अरबी के प्रोफ़ेसर थे और कॉलेज के हुकाम की तरफ से ये फ़ैसला किया गया कि उर्दू का निसाब जो है वो मुरतब किया जाए। तो उन्होंने गालिब से ये फ़रमाइश की कि वो अपनी शायरी, नसर और ख़तूत का इंतखाब कर दें। तो ये किताब जो है वो खालिस दिल्ली कॉलेज के निसाब के लिए जो है वो तरतीब दी गई थी। इस किताब की अगर हम हिस्सों की बात करें तो ये दो हिस्सों पर मबनी है। पहले हिस्से में 2 दिबाचे, 12 ख़त और 2 नकलें और 1 लतीफ़ा जो है वो शामिल है। इसके अलावा दूसरे हिस्से में गालिब ने अपने 31 शेर जो हैं वो इंतखाब किए थे। इसके अलावा जो अगली किताब हमारे पास है उसका उन्वान है तेग़ तेज़। ये किताब जो है, इसकी अगर हम तारुफ़ की बात करें तो ये काते बुरहान का जो झगड़ा चला था, यानी मौलवी अहमद अली अहमद की जो किताब थी मुवैद बुरहान, उसके जवाब में गालिब ने ये लिखी थी और इसमें 17 फ़सलें जो हैं वो शामिल हैं। इस किताब की जो नोयत है वो एक रिसाले की मानंद है और इसकी जो पहली इशाअत हुई थी वो 1867 में मतबा अकमलुल मुताबे दिल्ली से हुई थी। और इसके अलावा जो तीसरे नंबर पर हमारे पास जो किताब है उसका उन्वान है पंज आहंग, जो कि गालिब की बड़ी मशहूर व मारूफ़ किताब है और ये फ़ारसी में लिखी गई किताब है और फ़ारसी दानी और फ़ारसी नवीसी के लिए इंतहाई अहम किताब है और फ़ारसी मकतूब की तालीम का जो है वो अहम बाब जो है वो इस किताब से शुरू होता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है इस किताब की इशाअत का, तो गालिब की ज़िंदगी में पंज आहंग जो है वो 2 मरतबा शाया हुई। पहला एडिशन जो इसका हुआ था वो 4 अगस्त 1849 दिल्ली से और दूसरा एडिशन भी दिल्ली से मतबा दारुल इस्लाम 1853 में हुआ था। और इसके अगर हम अबवाब की बात करें तो जैसा कि इसका उन्वान है पंज आहंग, यानी 5 आहंग इसमें शामिल हैं, यानी 5 अबवाब पर ये मबनी है और इसमें कमो बेश गालिब के 170 खतूत जो हैं वो शामिल हैं। बाद में ये किताब जो है ये कुलियात नसर गालिब में भी शामिल जो है वो कर दी गई थी। अगली किताब देखिएगा, जो कि गालिब की बड़ी मशहूर व मारूफ़ किताब है और अक्सर व बेशतर देखने में आया है कि टेस्ट में, कमीशन के टेस्ट में इस हवाले से जो है वो एक आध सवाल जो है वो ज़रूर नज़र आता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है इस किताब के तारुफ़ का या पस मंज़र का, तो ये बहादुर शाह ज़फ़र के कहने पर जो है ये किताब जो है वो गालिब ने लिखना शुरू की थी। मिर्ज़ा गालिब 4 जुलाई 1850 को जो है बहादुर शाह ज़फ़र ने तैमूरिया ख़ानदान की तारीख़ जो है वो गालिब से लिखवाना शुरू की थी और ये किताब भी जो है वो फ़ारसी में है। इसके अलावा एक और चीज़ भी मैं आपको बताता चलूँ कि बहादुर शाह ज़फ़र ने ही गालिब को नजमुद्दौला, ज़ुबैरुल मुल्क और निज़ाम जंग
کے خطابات جو ہیں وہ دیے تھے، اور اس کے علاوہ اپنے دربار سے وہ غالب کو ماہانہ 50,000 جو ہے وہ تنخواہ بھی دیا کرتے تھے۔ یہ تاریخ کی کتاب ہے، اور اس میں امیر تیمور سے لے کر بہادر شاہ ظفر تک کی تاریخ جو ہے وہ لکھنی تھی، لیکن پھر بعد میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس کی تاریخ جو ہے، یعنی اس کی شروعات جو ہے وہ دنیا کی تاریخ سے جو ہے وہ شروع کی جائے۔ لہٰذا اس کام میں معاونت کے لیے بہادر شاہ ظفر نے حکیم احسن اللہ کو جو ہے وہ غالب کا معاون جو ہے وہ قرار دیا تھا۔ غالب نے اس کو دو حصوں میں تقسیم کیا، اور اس کا نام جو ہے وہ غالب نے پرتوستان جو ہے وہ ترتیب دیا تھا، یعنی اس کا نام جو ہے وہ پرتوستان جو ہے وہ رکھا تھا۔ اور اس کے دو حصے، پہلا حصہ مہر نیم روز، دوسرے حصے کا جو عنوان تھا وہ ماہ نیم ماہ تھا، جو کہ نامکمل تھا بلکہ لکھا ہی نہیں گیا تھا۔ اگر ہم اس کی اشاعت کی بات کریں تو مہر نیم روز والا جو حصہ ہے وہ اگست 1854 کو مکمل ہوا، اور پہلی بار جو ہے وہ ستمبر 1854 کو دہلی سے جو ہے وہ شائع ہوا تھا۔ اس کے بعد جو ہمارے پاس اگلی کتاب ہے وہ بھی غالب کی بڑی مشہور و معروف کتاب ہے، اور اس کا عنوان ہے دس تمبو۔ اب کتاب کا تعارف کی اگر ہم بات کریں یا اس کے پس منظر کی اگر ہم بات کریں تو یہ ایک روزنامچہ ہے، یعنی 1857 کی جو بغاوت ہوئی تھی اس کے احوال جو ہے وہ اس میں درج کیے گئے ہیں۔ غالب نے مئی 1857 سے لے کر 31 جولائی 1858 تک کے حالات جو ہیں وہ اس میں لکھے ہیں۔ اس کتاب کی ایک اور اہم خصوصیت یہ ہے کہ غالب نے اس میں عربی کا کوئی بھی لفظ استعمال نہیں کیا گیا۔ یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ یہ کتاب جو ہے وہ فارسی میں لکھی گئی ہے، اور کافی الفاظ جو ہیں اس میں وہ انگریزی کے بھی استعمال ہوئے ہیں۔ اور اسی کتاب میں ملکہ معظمہ انگلستان کی مدح میں ایک قصیدہ بھی شامل ہے۔ اگر ہم اس کی اشاعت کی بات کریں تو اس کی اشاعت جو ہے وہ 1858 میں مطبع مفید خلائق آگرہ سے ہوئی تھی۔ اگلی کتاب ہے ہمارے پاس کاتب برہان۔ یہ بھی غالب کی تحریر کردہ ہے، اور اس کے پس منظر کچھ اس طریقے سے ہے کہ محمد حسین تبریزی کی ایک کتاب تھی جو کہ لغت تھی، اس کا عنوان تھا برہان کاتب۔ غالب نے جب اس کتاب کو پڑھا تو اس میں انہوں نے بہت زیادہ غلطیاں دیکھیں، اور یہ کتاب یعنی کاتب برہان جو ہے یہ برہان کاتب کے جواب میں ہی لکھی گئی۔ 1860 میں یہ مکمل تیار ہو گئی تھی، جبکہ پہلی بار جو اس کی اشاعت ہوئی کاتب برہان کے عنوان سے تو وہ 1862 میں نول کشور پریس لکھنؤ سے ہوئی تھی۔ اگلی کتاب ہمارے پاس ہے درفش کاویانی، اور اس کتاب کی اگر ہم تعارف کی بات کریں یا اس کے پس منظر کی بات کریں تو کاتب برہان جب شائع ہوئی تو اس کے اندر غالب نے کچھ غلطیاں جو ہیں وہ نوٹ کی، اور اس کے علاوہ مزید جو کتاب تھی ان کی محمد حسین تبریزی کی یعنی برہان کاتب، اس کو دوبارہ سے پڑھا، اور اس کے اندر مزید جو غلطیاں تھیں وہ بھی انہوں نے نوٹ کی، اور وہ نوٹ کرنے کے بعد دوبارہ سے انہوں نے اس کا جواب دیا، اور پھر 1865 میں جو ہے یہ دہلی سے شائع ہوئی، اور اس کا عنوان یعنی اس کا نام جو ہے وہ درفش کاویانی جو ہے وہ رکھا گیا۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کاتب برہان کے نئے نظر ثانی شدہ ایڈیشن کا نام ہے درفش کاویانی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ایک نئے عنوان کے ساتھ حاضر ہوں گے، تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے، اس وقت کے لیے اللہ حافظ۔